बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, सूबा खैबर पख्तूनख्वा में बदलती सियासी सूरत हाल, नए वज़ीर आला के इंतखाब, जो मुस्ताफ़ी वज़ीर आला हैं उनके इस्तीफ़े का मामला, इस सबब हलचल पाई जाती है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने तस्दीक कर दी है कि उन्हें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो मुस्ताफ़ी हो चुके हैं उनका इस्तीफ़ा मौसूल हो गया है। और अली अमीन गंडापुर साहब का, जो कि हैंड रिटन है, ये एक आइनी तकाजा था कि हाथ का लिखा हुआ इस्तीफ़ा हो, वो अब उनको मिल गया है। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि पीर को वो इस सिलसिले में फ़ैसला करेंगे। आइन के आर्टिकल 130(8) के तहत ये फ़ैसला करना होता है गवर्नर वज़ीर आला के इस्तीफ़े के हवाले से। दूसरी जानिब जो सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सलमान अकरम राजा साहब, आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि इस्तीफ़े के मौसूल होने के बाद ये आज खुद जो है इसका अप्रूवल हो जाता है, इसमें डिस्क्रेशन नहीं होती गवर्नर की, बार के वो नुक्ता भी हम आज के प्रोग्राम में उठाएंगे। दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि पीर को असम्बली का इजलास बुला लिया गया है और स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से एलामिया भी आ गया है कि 13 अक्टूबर को सुबह 10 बजे खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का इजलास बुला लिया गया और उसके एजेंडे में कायदे ऐवान का इंतखाब भी रखा है, यानी कि सोहेल आफरीदी साहब जो कि नामजद वज़ीर आला हैं। बानी चेयरमैन पीटीआई ने उनको नामजद किए हैं। जवां साल है, पहली मरतबा 2024 में खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के रुकन मुंतखब हुए हैं। अब तो ये आने वाले दिनों में पता चलेगा कि जो अपोजिशन है खैबर पख्तूनख्वा में वो भी हमें मुतहरक दिखाई दे रही है। गुज़श्ता रोज़ हमने देखा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने मुलाकात की मौलाना फजल रहमान साहब से, जिनका भी बहुत बड़ा स्टेक है। हम उनकी जमात के नुमाइंदे से भी पूछेंगे कि वो किस खतूत पे मौलाना फजल रहमान साहब की जमात जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप सोच रही है। एएनपी ने तो अपने कार्ड्स जो है वो शो कर दिए हैं। खैबर पख्तूनख्वा सूबे की अगर हम बात करें तो मजमूई तौर पर सिक्योरिटी सूरत हाल इंतहाई मखदूश है। कल भी डेरा इस्माइल खान में जो पुलिस ट्रेनिंग स्कूल है उस पर हमला किया गया, फितनल खवारिज की जानिब से बारूद भरी गाड़ी टकरा दी गई और उसका दिफा किया गया। जो नडर खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस है और इस फायरिंग के तबादले में 6 हमारे जो पुलिस के जवान हैं वो शहीद हो गए हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। 12 मजमूई तौर पे ज़ख्मी हुए हैं, उनमें एक शहरी भी है, जबकि जो फितनल खवारिज के दहशतगर्द थे उनमें 5 को वासिले जहन्नुम किया गया है। तो एक सवाल से ज़रूर गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में, जो कि बड़ी तस्वीर है और ये जो दहशतगर्दी के मामलात है उससे जुड़ी हुई है। अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी खान साहब भारत के दौरे के सिलसिले में नई दिल्ली में मौजूद हैं। देवबंद जो है वो वहाँ का भी उन्होंने विज़िट किया। रेड कारपेट उनको वेलकम मिल रहा है। 4 साल कबल जब तालिबान हुकूमत में आए थे तो भारत की जानिब से नापसंदीदगी का इजहार किया गया था, क्योंकि उनके डॉक्टर अशरफ गनी की हुकूमत के साथ बड़े दरीना ताल्लुकात थे। अब भारत ने फैसला किया है कि दोबारा से जो अपना सिफारती अमला है और जो सिफारती ताल्लुकात हैं उनको बहाल कर दिया जाएगा। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से अलबत्ता कंट्रोवर्सी इंडिया के अंदर जनरेट हो गई है क्योंकि कोई खातून सहाफ़ी वहाँ मौजूद नहीं थी। उसका भी हम अहाता करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। पहले हिस्से में हमें जिन मौजज़ मेहमानियत ने ज्वाइन किया उनका तौर में आपसे करा दे तो हम इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया समर हारून बेहोर साहिबा ने। मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है, मेंबर कौमी असम्बली हैं, मैम आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम सजते में। हमें ज्वाइन किया फैसल फरीद चौधरी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, बानी चेयरमैन पीटीआई के वकील रह चुके हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया। और दौरान गुफ्तगू हमें सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब जो जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान के मरकजी रहनुमा है वो हमें ज्वाइन करेंगे। दोनों मौजूद को फॉर्म वेलकम। समर हारून बिलोर साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। बताइएगा, मैं सुन रहा था इख्तियार वली खान साहब को जो वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं बराए इत्तलात व नशरियात खैबर पख्तूनख्वा, वो कहते हैं हम सरप्राइज देंगे। तो अब तो ऐसे मालूम हो रहा है कि पीर को इजलास होगा और शायद कायदे ऐवान का इंतखाब भी जो उसमें एजेंडे का हिस्सा है अमल में अगर आता है, तो कोई आप लोग सरप्राइज देने की पोजीशन में है? क्योंकि अपनी स्ट्रेंथ जो बता रहे हैं वो 92 है पीटीआई की, अगरचे अब उनको इलेक्शन कमीशन ने आज़ाद करार दे दिया है, लेकिन जब सरप्राइज कहते हैं तो किस किस्म का सरप्राइज हो सकता है? देखें, एक सरप्राइज तो कल पीटीआई वाले भी देने की कोशिश में थे ना, रात देर तक बैठे हुए थे, सरप्राइज कह रहे थे, लेकिन ना असेंबली खुली ना सरप्राइज मिला, खुद ही खफा होके सो गए जी। देखें जी, ये जो इमरान खान साहब ने ये एक सियासी, मैं इसको एक मिस एडवेंचर कहूँगी कि उन्होंने 92-93 की स्ट्रेंथ की असेंबली में सोहेल आफरीदी साहब कंटेंशियस इंसान को नॉमिनेट किया है।
سہیل افریدی صاحب کی میں عزت کرتی ہوں، وہ ینگ ہیں، وہ ورکر ہیں، ان کے بارے میں بار بار یہ بات کہی جاتی ہے مڈل کلاس بیک گراؤنڈ سے، بہت اچھی بات ہے، یہ ساری ستائش کی باتیں ہیں، لیکن ان کی جو بیانات ہیں، ان کے جو ویو پوائنٹ ہیں، ان کا جو لیک آف تجربہ ہے، یہ جو آج کل کے جو خیبر پختونخوا کی حالات ہیں اس کے ساتھ میچ نہیں کر رہا۔ سب سے زیادہ ریزنٹمنٹ پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے آ رہی ہے، اندر سے آ رہی ہے؟ اندر سے آ رہی ہے، اچھا۔ اور پھر ان کی کچھ دیکھیں ہر پارٹی میں رسا کشی ہوتی ہے، ہماری پارٹی میں بھی ہوتی ہے، پاکستان تحریک انصاف میں بھی ہے، آئی ایس ایف کا اور پاکستان تحریک انصاف کی جو مدر پارٹی ہے اس کا بھی ایک کلیش ہے جو بہت عرصے سے چل رہا ہے، اور عموماً جو سینٹرل پی ٹی آئی ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ جو آئی ایس ایف کے لیڈرز ہیں وہ پارٹی کے ڈسپلن کے باہر، پارٹی کے سٹرکچر کے باہر، جو پارٹی کے بڑے جو ایک بیانیہ بناتے ہیں اس کے باہر وہ نکل کے کھیلتے ہیں، تو ہر چیز کو کرکٹ سے انالوجی دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ وہ پچ سے باہر نکل کے کھیلتے ہیں، ان کے بارے میں یہ ہے، تو کچھ ان کی اپنی ریزرویشنز ہیں۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے خیبر پختونخوا خدا نہ خواستہ لیکن ہماری افواج کے لیے، ہماری پولیس کے لیے، ہماری ایف سی کے لیے فی الحال ایک گریو یارڈ بن گیا ہے۔ ہر روز ہم پچھلے 3-4 دنوں میں آپ دیکھ لیں، تیرہ میں، ڈیرہ اسماعیل خان میں، پھر اس کے پہلے حسن خیل میں آج جو آج پشاور میں جو ہے حسن خیل میں پولیس اسٹیشن پہ انہوں نے، آپ سوچ لیں ان کی انفلٹریشن کتنی زیادہ ہے، سیٹلڈ ایریاز تک وہ پہنچ گئے، آئے دن بنو میں، لکی مروت میں، وزیرستان میں، باجوڑ میں، کون سا علاقہ ہے جو سکھ کا سانس لے رہا ہے؟ وہاں پہ سہیل افریدی صاحب کا جو موقف ہے کہ وہ لگتا ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے وہ افغانستان کی نمائندگی کر رہے ہیں، اور وہ ان کا نقطہ یہ ہے کہ میں ویسے کامران مرتضیٰ صاحب کو بھی ویلکم کر دوں، کامران مرتضیٰ صاحب نے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا۔ سر السلام علیکم، آپ کے سر میں آتا ہوں۔ وہ ان کا میم نقطہ یہ ہے کہ پہلے وہ اگر وزیر اعلیٰ بنتے ہیں جو قبائلی علاقوں سے ہوں گے، افریدی دیکھیں یہ تو اچھی بات ہے، یہ اگین دیکھیں مس نہ کریں، ان کی جو باتیں ہیں، ان کے جو بیانات ہیں، انہوں نے جو 9 مئی میں ان کا جو کردار ہے، یہ ان کے قبائلی علاقے سے بلونگ کرنے سے ایک الگ معاملہ ہے۔ پاکستان کی فورسز، پاکستان کی پولیس، کل جو ڈیرہ اسماعیل خان میں ہوا ہے تو یہ کیا کہیں گے؟ یہ پھر بھی یہ موقف رکھیں گے کہ جو پولیس ہے وہ فائر نہ کرے، پولیس صرف مرتی رہے، صرف قربانیاں دیتی رہے، اور یہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب بھی مجبور ہوئے ہیں، انہوں نے ایک بڑی جذباتی پریس کانفرنس کی ہے، جب فورسز کی قربانی کو کوئی اون ہی نہیں کرے گا، اور میں یہ بات جو شہداء کی فیملیز ہیں ان کی طرف سے بھی کہنا چاہوں گی، جب ان کو کوئی اون ہی نہیں کرے گا، ہر بندہ جو ٹیررسٹ ہے، جو دہشت گرد ہے، اس کے لیے نرم گوشہ رکھے گا، اس کے لیے بہانے بنائے گا، اس کے لیے آپ پردہ پوشی کریں گے، تو یہ صوبہ آگے کیسے چلے گا؟ تو آئی تھنک آپ دیکھیں گے کہ سہیل افریدی صاحب کو اس وجہ سے بہت زیادہ پش بیک ملے گا۔ میں فیصل فرید چودھری صاحب آپ پہ آنے سے قبل آج وفاقی وزیر عطا اللہ تارڑ صاحب، انہوں نے بھی گفتگو کی میڈیا سے، انہوں نے کیا کہا ہم کے سامنے وہ بھی رکھتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں دہشت گردی ہے، جو کہ جیسے ابھی سمر صاحبہ بھی کہہ رہے ہیں، اور ہم نے چوز کرنا ہوگا کہ ہم دہشت گردوں کے ساتھ کھڑے ہیں یا قوم کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، میں چاہوں گا ذرا آپ پہلے وہ سن لیں پھر آپ کے سامنے اس سوال لے کر آتا ہوں۔ آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ آپ دہشت گردوں کے ساتھ ہیں یا ان کے خلاف ہیں، اس میں نیوٹرلٹی کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ دہشت گرد جو روز ہمارے لوگوں کو شہید کر رہے ہیں، ہم روز لاشیں اٹھا رہے ہیں، ہم ان کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور ایک صوبائی حکومت کہے نہیں ہم ان کی سہولت کاری کریں گے، ہم ان کے ساتھ کاروبار کریں گے، ہم ان کے ساتھ مل کے اسمگلنگ کریں گے۔ اور اب جو وزیر اعلیٰ کا کینڈیڈیٹ نامزد کیا گیا ہے، اور تحریک انصاف کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ ہمیں یہ قابل قبول نہیں ہے، اور ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے، جہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ ایک طرف شیر افضل مروت ہے، ایک طرف وہاں پر علیمہ خان کا گروپ ہے، ایک طرف بشرا بی بی کا گروپ ہے، اور مختلف آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ جی مختلف آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ فیصل فرید چودھری صاحب کیا کہیں گے؟ سر آپ نے سمر صاحبہ کی گفتگو سنی، میں نے شارٹ بھی سنا ہے آپ کو عطا اللہ تارڑ صاحب کا۔ تھینک یو انوار صاحب، کا گزارش یہ ہے کہ سمر ہارون بلوچ صاحبہ نے جو گفتگو کی ہے، عطا اللہ تارڑ صاحب نے جو گفتگو کی ہے، اس کا حقائق سے کوئی تعلق نہیں، اور وہ ایک لائن ہے جس کو ٹوک کر رہے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو میں یہ واضح کرتا ہوں کہ شہداء کی قربانیوں کو ڈس اون نون لیگ کرے
तो करे, पीटीआई शुहदा की कुर्बानियों को पूरे तरीके से ओन करती है अच्छा, और हम उनके एहसानमंद हैं, उन शुहदा के जिन्होंने अपनी जानें देके जो है अपने खून से हमारे अवाम की हिफाजत की है, चाहे वो पाक अफवाज के लोग हों, पुलिस के लोग हों, एफसी के लोग हों या आम आवाम हो। केपी के जो लोग हैं उन्होंने तहरीक इंसाफ को तीसरी दफा अपना मैंडेट दिया है और उन्होंने इस पे एतमाद का इजहार किया है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि डीजीआई एसपीआर साहब क्यों मजबूर हो गए, मुझे ये इस बात की समझ नहीं आती। उनको मजबूर तो नहीं होना चाहिए। इंतहाई अदब के साथ जिस सूबे में आप ऑपरेशन करना चाह रहे हैं, अजीबो गरीब मंतक ये है कि हम वहाँ के अवामी नुमाइंदों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो भी नहीं सुनेंगे। आप वहाँ पे आए रोज़ ये जो इन्फिल्ट्रेशन आप गिनवा रहे हैं, तो ये कहाँ से सरहद पार से हो रही है, तो वो अंदर कैसे आ जाते हैं और उनको रोका क्यों नहीं जाता? वो कहते हैं नेक्सस है ना सर, नेक्सस है। देखिए नेक्सस नहीं है ना, आप नेक्सस होगा, आई टोटली एग्री विद यू, नेक्सस होगा। ये नेक्सस किसने ब्रेक करना है? क्या दहशतगर्दी का मामला एक थाने का मामला है? जाहिर है ये वफाक का और सूबे का मुश्तरका मामला है और पॉलिसी तो वही रहेगी जो वफाक देगा। कोई सूबाई इकाई जो है उससे डिफरेंट तो बात कर नहीं सर वो सकती। वफाक ये कहते हैं आईनी और ऑपरेशन करें, कानूनी बानी चेयरमैन पीटीए का पोस्ट आता है कि ऑपरेशन नहीं, हम बातचीत के ऑप्शन को प्रेफर करेंगे, तो वफाक ने रियासत ने तो पॉलिसी दी हुई है ना कि ऑपरेशन होगा। नहीं, ऑपरेशन रियासत भी ऑपरेशन टारगेटेड ऑपरेशन कर रही है। ऑपरेशन का अंदिया उन्होंने नहीं दिया है, पहली बात। दूसरी बात है बातचीत है तालिबान हुकूमत से, टीटीपी से नहीं, दहशत गर्दों से नहीं। वहां पे मौक़िफ़ इमरान खान साहब का मुशर्रफ दौर से ये है, आज से नहीं है, कि आप तालिबान को इन्वॉल्व किए बगैर टीटीपी के फिनोमेना को कंट्रोल नहीं कर सकते। वहां पे तालिबान में क्या सूरत हाल है देखिए। जो इंडिया कर रहा है वो तो टिपिकल कोतलिया चाकिया की पॉलिटिकल थ्योरी है कि यानी हमसाए के साथ आप ताल्लुक रखें ताकि वो सैंडविच किया जा सके। तजर्बे की बात की सुहेल अफरीदी की, मरीम नवाज शरीफ का कौन सा तजर्बा है? वो कौन से सूबे चला के और मुल्क चला के जो है उस वज़ीर आला बनी है? एक महज एक शख्स को जो कि एक ख़ास इलाके से और ख़ास कबीले से ताल्लुक़ रखता है, उसको ये तासुब की बुनियाद ना बनाए। हाँ, अगर वो कोई ऐसी बात करते हैं तो आप खातिर जमा रखिए, हम जैसे लोग हैं जो कन्फ्रंट करेंगे, उनकी क्योंकि तकरीर आपने सुनी है सर पाकिस्तान वैसे है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में? सर मैंने सुनी है, राय का इजहार करना और बतौर वज़ीर आला रियासत की पॉलिसी के साथ चलना इज अ टू डिफरेंट थिंग। उनको बावर कराना पड़ेगा उन्हीं फोरम्स पे बैठ के फैसला साजों को कि इसमें हमारे लोगों के ये तहफ़्फ़ुज़ात हैं और हमारे लोग जो हैं उनको ये खतरात हैं। आप इनको साथ लेके चलेंगे तो ऑपरेशन सक्सेसफुल होगा। देखिए सबसे ज्यादा टारगेट तो पीटीआई होती है, जो अवाम, हमारे वोटर्स, हमारी पुलिस, हमारी फौज, हमारी एफसी, सारे जो लोग वहाँ पे इफेक्ट होते हैं, पीटीआई उनके साथ बिल्कुल टारगेट है। मैं समझता हूँ दहशत गर्दों का। और जिस तरह से केपी में ये सारा मामला किया गया है, इसको इस तरह से सियासी बुनियादों पे ना देखा जाए। ये सियासी मामला नहीं है, अमन व अमान मुल्क का मामला है, एक कौमियत का मामला नहीं है, एक सूबे का, एक पार्टी का मामला नहीं है। इसको सबने इकट्ठा होकर देखना है। तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह से कल सलमान अकरम राजा ने भी वजाहत दी है, तो इस वजाहत के बाद ये चहमगोइयाँ ख़त्म होनी चाहिए और एक जमहूरी तसलसल चलना चाहिए। जो आइन में जो तरीक़ाकार है उसको फॉलो करें, कुछ भी नहीं होगा। हाँ, आप पहले ही से उनको मौका दे रहे हैं। अगर सुहेल अफरीदी साहब कोई ऐसी बात करते हैं तो आपका क्या ख्याल है कि पीटीआई में लोग नहीं है जो उनका रास्ता रोकेंगे या जो उनको करेंगे? बिल्कुल हम जैसे लोग हैं जो कि समर साहबा कह रही हैं वही लोग रोक रहे हैं। लेकिन मैं आपकी इजाजत से कमरान मुर्तजा साहब, सर माजरत आपके पास मैं देर से आ रहा हूँ। कमरान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कमरान मुर्तजा साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, आपकी जमात का बहुत बड़ा स्टेक है खैबर पख्तूनख्वा में, जाहिर सी बात है। उस हवाले से आप लोगों के नंबर्स भी हैं। अब एक सरवा कायदे ऐवान नए के इंतखाब का मामला जो है वो सरदस्त पड़ा हुआ है, साथ में सिक्योरिटी का एक बहुत बड़ा इशू है, दहशत गर्दी का अफरीत है, जैसे यहाँ समर साहब अभी कह रहे हैं, हम भी डेली प्रोग्राम करते हैं।
अनफॉर्चुनेट खबरें जो हैं वो शेयर की जाती हैं। क्या ओवरऑल जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप का इस वक्त पर्सपेक्टिव है, ये जो तब्दीली आई है और अली अमीन गंडापुर साहब की जगह आप सोहेल अफरीदी साहब को नामजद किया गया है? सर देखिए, अली अमीन गंडापुर की जाने पे तो हमको कोई नाराजगी नहीं है। अच्छा। मगर जो भी नॉमिनेट किए गए हैं तो आज दो की मुलाकात हुई है उनकी तरफ से, जुनैद अकबर साहब आए हैं, हमारे जो सूबे के जनरल सेक्रेटरी हैं उनसे मिले हैं। जी जी। मगर उससे पहले कोई मुशावरत नहीं हुई है हमारे और पीटीआई के माबैन। कुछ बातें जो है ना उनके हवाले से नेगेटिव पॉजिटिव जो है वो दाएं बाएं से आ रही हैं, मगर वो दाएं बाएं से फिल वक्त जो बातें आ रही हैं उसके ऊपर राय देना जो है मेरा ख्याल है कबल इस वक्त होगा। जब अगर तो वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले सकते हैं या लेते हैं तो फिर दूसरी जो है ना एक अगली बात होगी कि उसके बाद वो चला पाएंगे या नहीं चला पाएंगे, या उनके पास वो इतने नंबर्स पूरे हैं कि जिसके नतीजे में जो है ना वो बन सकेंगे या नहीं बन सकेंगे। अब ये सारी बातें प्री मैच्योर हैं। मेरा ख्याल है कि वफाक की तरफ से ये कहना कि वो उनके ऊपर जो है ना कि वो कोई रिस्क साबित होंगे या किसी और की तरफ से ये कहना, ये इस वक्त गैर मुनासिब है। इस वक्त बज़ाहिर जो है पीटीआई एक बड़ी जमात है, वो देखते हैं कि पीटीआई उनके ऊपर कॉन्फिडेंस का इजहार करती है या नहीं करती, यानी उनके एमपी जो है ना उसके ऊपर उनको वोट देते हैं या नहीं देते। अगर उनके दरमियान कोई डिस्प्यूट है इनके ऊपर तो जाहिर है वो उनको वोट नहीं देंगे। जब वोट नहीं देंगे तो फिर एक नई सूरत हाल पैदा हो जाएगी। मगर उससे पहले जो है ना कोई हमारी तरफ से कोई नहीं, आप लोगों के लिए आप जो आपने कहा ना, जुनैद अकबर साहब ने कहा कि वो आज आप लोगों के मरकजी सेंटर आए थे पेशावर में, कल वो एएनपी के मरकज जा रहे हैं, तो आप लोगों से वोट मांगने या एतमाद का वोट लेने के लिए ही आए होंगे, तो आप लोगों ने उनको क्या जवाब दिया? क्योंकि गुज़श्ता रोज़ फैसल करीम कुंडी साहब जो गवर्नर हैं उनकी मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात हुई थी। ऐसा है कि उनको वोट चाहिए नहीं है बज़ाहिर। ओके। अगर पहले मुशावरत के लिए आते, वोट लेने से पहले मुशावरत के लिए आते तो मुमकिन है JUI जो है अपना मशवरा देती। हमारे मौलाना का पहले ही इससे पहले उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई पीटीआई की तरफ से कोई दूसरा अगर कोई कैंडिडेट होगा तो हम उसका खैर मकदम करेंगे, मगर दूसरे के ऊपर कोई मुशावरत बहरहाल होनी चाहिए थी। वो ANP के पास कल जा रहे हैं, मगर वो भी नॉमिनेट करके जा रहे हैं अपना। हमारे पास आए हैं तो अपना कैंडिडेट नॉमिनेट करके आए हैं, तो हमारी तरफ से तो फिल वक्त हमायत की तो कोई बात शायद मुमकिन नहीं होगी, ना उनको हमायत चाहिए होगी, ना हमको हमने हमायत देनी होगी। बहरहाल अब वो आए हैं तो हम उनका खैर मकदम करते हैं, इसके अलावा तो और कुछ भी नहीं कह सकते। कमरान भाई, ये मुझे बताएगा, चूंकि आप लीगल एक्सपर्ट भी है, उनके इस्तीफे का मामला जो है वो भी ज़ेर बहस है। क्या आइन का आर्टिकल 130(8) क्या कहता है? इस्तीफ़ा जो है वो आप पहुंच गए, गवर्नर हाउस मौसूल हो गया है, उस पर पीर को उन्होंने कहा मैं फ़ैसला करूंगा, वो फैसला करेंगे या ये खुद जो है सलमान रकम राजा साहब कह रहे थे ये इफेक्ट में आ जाता है, इस पर जो है वो उनकी डिस्क्रेशन होती है गवर्नर साहब की? क्या आइन में है? नहीं, उसके ऊपर तो उनकी डिस्क्रिप्शन तो नहीं है। पहले वाला जो इस्तीफा उन्होंने कहा था वो तो उन्होंने मजाक किया था, पूरे जो सूबे को आगे लगा दिया था, उसमें कहानी डाल के और उसके बाद टाइप करवा के उसको जो है और किसी नायब कासिद से उन्होंने बकौल उनके जो है रिसीव करवाया था गवर्नर हाउस के। तो पहले वाला तो सारा पूरा जो है ना वो एक अजीबोगरीब हरकत थी। अच्छा। ये इस्तीफा जो आ गया है, ये इस्तीफा जो है वो आइन के मुताबिक है और उन्होंने हाथ से लिखा हुआ है। इसमें गवर्नर साहब जो है उसमें डिसाइड करने के लिए तो मेरा ख्याल है उनके पास कुछ नहीं है। अच्छा। उनको एक्सेप्ट करना ही करना है इन एनी केस, और उस वक्त तक जो है ना उनको काम करने की हिदायत करनी है जब तक नया वज़ीर आला ना आ जाए। वो एक केयर टेकर की हैसियत उस वक्त तक जो है ना फॉर द टाइम भी इख्तियार कर जाते हैं। तो अब मेरा ख्याल है कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर पहले उन्होंने गुगली मारी थी जो पहले वाला इस्तीफा था। ठीक है, और ये मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, आपने कहा कि पहले तो उन्होंने गुगली मारी थी लेकिन अब जो है वो इशू नहीं है। आप लोगों की कंसर्न्स हैं? सोहेल अफरीदी साहब जो समर साहबा कह रही हैं, जबकि फैसल फरीद चौधरी साहब कह रहे हैं कि पीटीआई में ऐसे लोग मौजूद हैं कि ज़ाहिर बात है वैसे पहले वो वज़ीर थे, अब वो चीफ मिनिस्टर के नामज़द हैं, तो उन्होंने कहा कि रोल जब बदल जाता है तो आपकी ज़िम्मेदारी बदलती है, आपका तर्ज़ तख़ातब में तब्दीली आ जाती है। फायर ब्रांड है, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के हैं और मुराद सईद साहब के हल्के अहबाब से उनका ताल्लुक़ है, उसी सोच के हामिल हैं। आप लोगों की इस हवाले से क्या राय है? क्योंकि अकरम दुरानी साहब भी CM रह चुके हैं, अली अमीन गंडापुर साहब, इससे पहले अमीर हैदर होती और दीगर ऐसे रहनुमा भी रहे हैं। सूबा खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त एक टफ जॉब है। दुरानी साहब तो बड़े सोबर आदमी हैं ना,
اور بڑے مناسب انداز میں جی بالکل چلایا. ایگزیکٹلی. ہم کہیں اگر مفتی صاحب بھی خود بھی رہ چکے ہیں سی ایم خیبر پختونخوا, اس وقت صوبہ سرحد ہوا کرتا تھا, تو مطلب وہ بڑے بڑے نام ہیں, اور یہ سب جو ہے نا وہ اسٹیپ ان ہو رہا ہے نا اس میں, تو ان کو جو ہے ان ناموں کی عزت رکھنی ہوگی جو لوگ بھی آتے ہیں, اور اس ناموں کی اگر کوئی عزت نہیں رکھ پائے گا ان بڑے بڑے ناموں کی, تو یہ ان کے اپنے لوگ جو ہے نا پھر اس میں موازنہ کریں گے اس کے ساتھ. تو موازنے میں جو ہے وہ لوگ جو ان کے بارے میں کوئی پازیٹیو زیادہ بات نہیں کر رہے, مگر وہ پازیٹیو بات اگر باہر نہیں ہو رہی, اس کو اسٹل جو ہے نا ڈیسائیڈ کرنا ہے وہاں کے ایم پی ایز میں. ہم نے بیٹھ کے ڈیسائیڈ نہیں کرنا. جے یو آئی کے وہ جے یو آئی یقیناً ایز اے پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی, مگر جو ہے نا ایز اے سٹیزن جو ہے نا وہ میں نے ڈیسائیڈ نہیں کرنا. ایز اے سٹیزن جو ہے نا وفاق کے کسی وزیر نے ڈیسائیڈ نہیں کرنا. مینلی جو ہے نا اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے وہاں کے ہاؤس نے. وہاں کا ہاؤس جو ہے وہ ان کو جو ہے نا مینڈیٹ دیتا ہے کہ آگے اس میں وزیر اعلیٰ کے طور پہ آگے چلیں یا نہ چلیں. یہ وہاں کے ہاؤس کا کام ہے. اگر وہاں پہ کوئی ڈسپیوٹ ہے پی ٹی آئی کے اندر, تو پی ٹی آئی وہ ایک آدھ دن میں 2 دن میں واضح ہو جائے گا, وہ ڈویژن آ جائے گی, اور وہ پھر اس کے بعد ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لے پائیں گے, اور اگر ڈسپیوٹ نہیں ہے تو ظاہر ہے پھر ان کو ووٹ مل جائے گا. صبر صاحب, آپ نے سنا دونوں جو معزز مہمان ہیں وہ کہہ رہے ہیں یہ تو ڈسکریشن ہے, ثوابدید ہے وہاں کی پارلیمانی پارٹی کے, لیکن مجھے تو جو ان کے بیانات سے لگ رہا ہے, جنید اکبر صاحب ہوں, عاطف خان ہوں, پہلے تو گروپ بندی تھی, علی مین گنڈا پور تھا, پھر گروپ تھا ایک عاطف خان گروپ تھا, لگتا ہے سارے یکجا ہو گئے ہیں سہیل افریدی کے پیچھے. آپ لوگ کہہ رہے ہیں ان کے اندر سے جو ہے وہ دراڑ ہے. دیکھیں یہ پارٹی جو ہے نا یہ ساری آپٹیکل ایلیوژن پر چلتی ہے. گنڈا پور صاحب نے, جیسے میرے بھائی نے کہا, مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ انہوں نے جو استعفیٰ دیا تھا وہ قوم کے ساتھ ایک مذاق تھا. انہوں نے 48 گھنٹے کے لیے ٹائم بائی آؤٹ کیا. اب انہوں نے اس ٹائم بائی آؤٹ میں کیا کیا ہمیں نہیں پتا. اگر یہ پارٹی اتنی ایک پیج پہ ہوتی, اگر سہیل افریدی صاحب کی نومینیشن کے ساتھ سارے اتنے خوش ہوتے, تو یہ مذاق ہوا ہوتا, پھر یہ 48 آورز لوگوں کو چخمہ دیا ہوتا. بڑا کلیئرلی ایک بات آئین میں لکھی ہوئی ہے, رولز میں لکھی ہوئی ہے کہ ہینڈ ریٹن نوٹس ہونا ہے. انہوں نے وہ ٹائپڈ میڈیا پہ دے دیا. ان کے سوشل میڈیا کے جو بچے ہیں اور لڑکے ہیں وہ تو جو اوپر سے آیا انہوں نے اس کو پروپیگیٹ کر دیا. تو گنڈا پور صاحب ٹک ہز ٹائم, دا پارٹی ٹک دیئر ٹائم. کہتے ہیں ہمارے پاس 93 یا 100, کل تو برات کو کہہ رہے تھے ہمارے پاس 100 لوگ ہیں. جب آپ کے پاس 100 لوگ ہیں, جب انہوں نے ریزائن بھی کر دیا, تو آپ نے اس وقت کیوں نہیں کیا؟ اگلے دن آپ نے ووٹ آف کانفیڈنس کیوں نہیں مانگا؟ پسے پردہ وہ چیزیں اس طرح نہیں ہیں. ان کے بہت سارے لوگ مسنگ ہیں, وہ ملک سے باہر ہیں, اور آئی تھنک اس نومینی کا سن کے ان کو ملک واپس آنے کا کوئی ارادہ بھی نہیں ہے. اور یہ آئی تھنک آج سے کوشش کریں, میری اس طرح کی اطلاع ہے کہ اسپیکر ہاؤس میں اپنے جو جتنے اراکین ہیں ان کو اب بٹھا دیں کہ وہ آگے پیچھے نہ ہو جائے. لیکن اگر سارے لوگ اتنے کانفیڈنٹ ہیں تو پھر یہ کیوں لوگوں کو آگے پیچھے کر رہے ہیں, کیوں ان کو اس طریقے سے یرغمال بنا رہے ہیں؟ تو یہ تو منڈے ٹیوزڈے کو پتہ لگے گا. کہ میں پھر آپ کو کہہ رہی ہوں, یہ خان صاحب کی ثوابدید ہے. ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کی مینڈیٹ کی عزت کرتے ہیں. اپنے مینڈیٹ کی عزت وہ خود نہیں کرتے, نہ وہ اپنے مینڈیٹ کی عزت کرتے ہیں, نہ وہ کسی اور کے مینڈیٹ کی عزت کرتے ہیں. ہم ان کے مینڈیٹ کی عزت کرتے ہیں, اور ہمارے لیے یہ بہتر ہوگا, ہماری سوچ میں بھی یہ بہتر ہوگا اگر وہ اس صوبے میں ان کو مینڈیٹ ہے رسپانسبل طریقے سے حکومت کریں, رسپانسبل کینڈیڈیٹ لائیں, اور ان کو ان ہاؤس چینج ان کی پرائیورٹی. اور گنڈا پور صاحب سے تو بہت پہلے جان چھڑا لینی چاہیے تھی. اچھا, آپ صحیح کہہ رہی کہ یہ آپ کی رائے. میں فیصل فرید صاحب کے پاس جاؤں گا, لیکن چھوٹا سا وقفہ مجھے شامل کرنا ہے کہ سب سے کیا پہلے جان چھڑا لینی چاہیے تھی, اور یہ جو اب کینڈیڈیٹ ہیں کہ اس میں بھی کوئی رد و بدل کے چانسز ہیں, یہ جانیں گے ایک وقفے کا. وقفہ لے لیجیے. چھاتی کا سرطان ایک مہلک مرض ہے, لیکن بروقت تشخیص سے علاج ممکن ہے. بدقسمتی سے پاکستان میں 90,000 سے زائد خواتین ہر سال اس مرض کا شکار ہو جاتی ہیں. ان میں سے 40,000 جان کی بازی ہار جاتی ہیں. فوری علاج سے 99% مریض صحت یاب ہو جاتے ہیں.
40 साल से जायद उम्र की खवातीन बाकायदगी से अपना मुआयना कराएं। मामूली सी तब्दीली को भी नज़रअंदाज मत करें। गैर मामूली अलामात मसलन गिल्टी, सूजन या दर्द की सूरत में फौरन मौलिद से रजू करें। मोहतात रहें, महफूज रहें। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। जी वेलकम बैक। फैसल फरीद चौधरी साहब, आपने सुना समर साहिबा कह रही हैं कि अब तो तमाम जो आपके एमपीएस हैं, वैसे 73 का फिगर चाहिए मेरे ख्याल में सीएम के इलेक्ट कर दें या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए, वो अब स्पीकर हाउस में या उनके जो बंगला है उस पर उनको वो गेस्ट होंगे पीर तक। तो अगर सब अच्छा है तो फिर ये इस तरह के क्यों कर इकदाम उठाए जा रहे हैं? आपको क्यों सब गलत लग रहा है या सब बुरा लग रहा है? मुझे तो लग रहा है कि सोहेल अफरीदी की नॉमिनेशन बुरी लग रही है, इसीलिए सब कुछ जो है बुरा लग रहा है सबको। क्या मतलब ये इनका क्या लेना देना है? अभी कामरान साहब ने बिल्कुल सही कहा, उनका हाउस है, अक्सरियत उनके साथ होगी। आप ना गंद डालें वहां पे, ना मंडियां लगाएं, ना खरीदो फरोख्त करें तो कुछ भी नहीं होगा। लेट इट गो बाय द कॉन्स्टिट्यूशन। अब मसला ये है कि ये लोग जो हैं इनको इनके पेट में मरोड़ उठा हुआ है। भाई वो एक लड़का है, वो मुंतखब है, उसका इस्तेकाक है, ना उसको आइन रोकता है, ना कानून रोकता है, ना सियासी असूल रोकते हैं। कोई चीज तो रहने दीजिए इस मुल्क में। यानी एक हाउस जो है वो अपना वज़ीर आला मुंतखब नहीं कर सकता, उसके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं, उसके खिलाफ कभी कोई इल्जाम लगाया जा रहा है, कभी कहाँ से, कभी कोई मजबूरी के तहत, कोई खुशी के तहत। ना करे इस तरह से। एक सूबा है दहशत गर्दी से नबर्द आजमा है, उस रोजाना हमारे लोग शहीद हो रहे हैं, कोलेटरल डैमेज में लोग जो हैं तो क्या इस वो मौके आज पे से आपने नहीं कहा इतनी कितने जो नाजुक सूरत हाल है जो कि है, चेंज करना नागुज़ीर था खान साहब की जानिब से, अली अमीन गंडापुर साहब? ये आपका फैसला नहीं है, दिस इज देयर प्रेरोगेटिव। वो जिसको चाहे लगाएं, जिसको चाहे हटाएं। व्हाट इज दिस? इस पे एतराज की अनवार भाई, बात क्या है? किसी को वफाकी हुकूमत का या दूसरों का एतराज किस सियासी असूल के तहत बनता है? देखिए ना, आपका अगर आप मेजोरिटी में हैं और कोई माइनॉरिटी से अपना वज़ीर आला ला रहा है, बिल्कुल सद आपका हक है। अभी भी जोड़ तोड़ करना अपोजिशन का हक है, बिल्कुल कीजिए जो सियासी तरीक़ाकार है। मंडियां मत लगाइए, ठीक है, वो आपका इस्तेकाक है, आप जाएं, लेकिन वफाकी हुकूमत किस ज़ाब्ते के तहत, किस कानून और किस सियासी अखलाकियात के तहत एक मैसिवली मेजॉरिटी पार्टी को डिक्टेट करना चाह रही है कि हम आप फलां को लगाएं, फलां को नहीं लगाएं? ऐसी डिक्टेशन तो नहीं एक्सेप्टेबल है ना। फैसल फरीद चौधरी साहब कह रहे हैं, आप लोगों का क्या एतराज बनता है? पहले वो खुद कहते हैं कि जी जो सिक्योरिटी की पॉलिसी होगी वो वफाक बनाएगा। वफाक और सूबे की जब सिक्योरिटी की पॉलिसी आमने सामने होगी तो कैसे खैबर पख्तूनख्वा में अमन आएगा? अच्छा, हम ये नहीं कहते कि हम अपना बंदा डाल दें, इनसे गुजारिश है कि आप एक बंदा लाएं जो who wants to work for against। उनका कहना है अभी वो आए नहीं तो फिर कैसे आप लोगों को मालूम है कि he doesn't want to work? उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं, उनका जो हर किसी का एक होता है। देखिए जब वो एक मतलब जहनी जो उनका एक झुकाव है, उनका एक रुझान है, अच्छा, उनका एक नरम गोशा है अफगानिस्तान के लिए, तालिबान के लिए। अच्छा, हाँ, वो कहते हैं उनके साथ जो लड़ेगा वो अग्रेसर है, फौज अग्रेसर है, सिक्योरिटी फोर्सेस अग्रेसर है, वो जो कर रहे हैं वो अग्रेसर नहीं है। हमें मार रहे हैं, बस हम मरते रहे, हम सर झुकाते रहे, ये बात गलत है। ये बात गलत है, ये स्टिकिंग पॉइंट है, ये स्टिकिंग पॉइंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हमारा इशू नहीं है। मुझे मुबशर लुकमान साहब ने कहा अगर आतिफ खान साहब का नाम देते, मैंने कहा उस पर कोई क्यों एतराज करेगा? फैसल साहब वो कह रहे हैं अगर आतिफ खान का नाम होता है मैं एतराज नहीं होता। उनके स्टिकिंग पॉइंट ये है कि उनकी सोच प्रो तालिबान की बात नहीं। तालिबान से लड़ाई जो है, अनवार साहब देखिए, इनको ये फर्क नहीं पता कि टीटीपी और तालिबान के फर्क कैसे किया जा सकता है। सर वो एक ही तरह है ना, एक ही चट्टे बट्टे हैं सर, वो साथ ही तो रहते हैं वहां पर। आप मुस्लिम लीग नवाज का तालिबान के साथ क्या कुछ झगड़ा है? बताएं, पॉलिसी स्टेटमेंट दे, कल इशू करें कि आप तालिबान हुकूमत, तालिबान जो जिनके साथ लड़ते रहे हैं 50 साल मिलके,
ٹھیک ہے، پہلے تو ان کی حکومتی کرزئی کی اور اشرف غنی کی، وہ تو ہمارے مخالف تھے، پھر طالبان آئے، اب یہ بھی مخالف ہیں. تو پالیسی ہے کیا آپ کی؟ پالیسی میں کوئی کنسسٹنسی ہے؟ آپ خود پشتون بیلٹ سے تعلق رکھنے والے ہیں، میری بہن بھی اور آپ بھی. آپ لوگوں کو مجھے یہ بتائیے کہ 47 سال 50 سال ہو گئے ہیں، کیا پختون لقمہ اجل بنیں گے؟ کیا وہی چارہ بنیں گے ان جنگوں کا؟ کہاں وہاں پہ امن آنا نہیں چاہیے؟ بالکل آنا چاہیے. کامران صاحب سے پوچھے تو پھر آپ بھی اس کا جواب دیجیے گا. وہ کہتے ہیں آپ کو طالبان سے مسئلہ ہے، وہ تو ٹی ٹی پی کا ہمارا مسئلہ ہے. وہ یہ کہہ رہے تھے طالبان ایشو نہیں. آپ نے چونکہ پرو طالبان کا تھا، آپ اس کا ضرور جواب دیجیے گا. لیکن میں کامران صاحب آپ کی سر جمعیت علماء اسلام کی کیا رائے ہے؟ جیسے سمر صاحبہ نے کہا کہ چونکہ وفاق ظاہر بات ہے پالیسی جو ہے خارجی ہے یا سیکیورٹی کی صورتحال ہے، لا اینڈ آرڈر صوبائی سبجیکٹ 18ویں ترمیم کے تحت وہ وفاق سیٹ کرتا ہے. کل ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ ریڈ لائنز ڈرا کر دی گئی ہیں. جو ان فتنہ الخوارج کے سہولت کار ہیں وہ یا تو ان کو خارجیوں کا ہمارے حوالے کر دیں یا ہمارے ایکشن میں ساتھ مل جائیں، ورنہ پھر نتائج کے لیے تیار رہیں. فضل الرحمان صاحب کی جماعت، آپ کی جماعت کہاں کھڑی ہے اس معاملے پہ؟ دیکھیے، کوئی بھی دہشت گردی کو پروموٹ نہیں کر سکتا، کوئی بھی اس کی دہشت گردی کی حمایت نہیں کر سکتا. جی جو شہادتیں ہو رہی ہیں، ہم شہداء کی فیملی کے ساتھ ہیں، ہم ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. جی ہم کبھی بھی دہشت گردی کو پروموٹ کرنے کے لیے ایون جو ہے نا زبانی بھی کوئی ایسی بات نہیں کر سکتے. مگر اسٹل جب بات یہاں پہ آئے گی کہ صوبے کا سی ایم کون ہونا چاہیے، تو پھر آپ اگر اسمبلی ایگزسٹ کرتی ہے تو پھر اسمبلی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے نا. میں اور آپ باہر بیٹھ کے کیسے ڈیسائیڈ کریں گے؟ جو لوگ اس کے ممبر نہیں ہیں اس اسمبلی کے، ہم اس کو کس طرح سے ڈیسائیڈ کریں گے؟ اب مجھے کوئی اس کا دستوری طریقہ بتا دیجیے. یا تو یہ کہ وہ لوگ خود، پی ٹی آئی کے لوگ خود ان کو رد کر سکتے ہیں. اوپر سے نام آیا ہے اور ایکسپیرینس نہیں ہے، بہت سارے اچھے بری باتیں ہیں ان کے متعلق، تو پی ٹی آئی کے لوگ ان کو بیٹھ کے رد کر دیں، ان کو کہیں کہ جی یہ ہم کو قبول نہیں ہے، بات ختم ہو جائے گی. اگر وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں تو پھر میں اور آپ جو ہے نا یہ فیصلہ نہیں کر سکتے یہاں پہ باہر بیٹھ کے کہ وہ ان کو ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. سر وہ تو نکتہ آ گیا تھا، ان کی سر لیڈنگز کی بات آ رہی ہے، جھکاؤ کی بات کی ہے سمر صاحبہ نے. جھکاؤ بھی، دیکھیے جھکاؤ ان کا بالکل غلط ہو سکتا ہے، مگر اسٹل اس جھکاؤ کے باوجود اگر فرض کر لیجئے کہ میجارٹی ووٹ وہ لے لیتے ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں، تو دین پھر پوزیشن کیا ہوگی؟ ہاں پھر کیا پوزیشن ہوگی سمر صاحبہ؟ اگر وہ ووٹ لے لیتے ہیں تو بس پھر وہ صوبہ ان کے حوالے ہوگا. اچھا، اگر وہ ووٹ لے لیتے ہیں، وہ چیف فیصل منسٹر فرید صاحب کہہ رہے ہیں کہ طالبان کے خلاف تو دیکھیے آپ بھی نہیں ہیں نا، وہ ٹی ٹی پی کے خلاف ہیں، تو وہ بھی ٹی ٹی پی کے خلاف ہیں. ٹی ٹی پی کس کی حکومت میں یا کس کی پش پناہی میں اسٹیٹ گیسٹ کی طرح رہ رہی ہے. بار بار ان کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے، ان کو اسلحہ دیا جا رہا ہے. ٹی ٹی پی کو مطلب ٹی ٹی پی کہاں سے ان کو ہیلپ مل رہی ہے؟ آپ پی ٹی مجھے آئی تو بتائیں. نہیں کر رہی ہوگی. پی ٹی آئی نہیں کری، لیکن جس کی یہ لوگ طالبان کا آپ کہہ رہی ہیں. میں طالبان کا کہہ رہی ہوں، میں پی ٹی آئی پہ الزام اتنا بڑا نہیں لگا رہی. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم پاگل ہو گئے ہیں کہ ہم اپنے نیبرنگ کنٹری کو ہم کے ساتھ اپنے تعلقات بگاڑیں. ہمیں وہاں پہ ٹریڈ کی سمجھ نہیں آتی یا ہمیں یہ بات نہیں سمجھ آتی، لیکن جب ایک ملک آپ کے خلاف اپنی سوئل کو ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کے لیے اوپن کر دیتا ہے، وہاں پہ ایکشن نہیں لیتا، ڈپلومیٹک سارے طریقے کار فیل ہو گئے اور ہم یہاں پہ قربانیاں دے رہے ہیں، تو آخرکار ہم بھی دیوار سے لگ گئے ہیں نا. کب تک ہم قربانیاں سہیں گے؟ ٹھیک ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے فیصل فرید چودھری صاحب، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ ہم اب بریک پہ سیگمنٹ کو سمیٹ کے جانا ہے. وہ تو بھارت میں ان کو ریڈ کارپٹ ویلکم مل رہا ہے سر امیر متقی خان صاحب کو، آپ نے دیکھا ہے. اور وہاں جو پہلے ناپسندیدہ حکومت مانی جاتی تھی بھارت میں، لیکن نریندر مودی صاحب کی چونکہ اب فارن پالیسی پاکستان کو دیکھ کر تبدیل ہوتی ہے، تو چونکہ اب ہمارے ذرا تعلقات کشیدہ ہیں تو انہوں نے گلے لگا لیا ان کو. 30 سیکنڈز فیصل فرید صاحب. What else you expect from India? وہ تو یہ کچھ کریں گے. کون سی ڈپلومیٹک ایفرٹس حکومت نے یہ طالبان؟ سر وی ہیو بین ہوسٹنگ دیم فار دی لاسٹ 40 ایئرس سر. طالبان جو وہاں جا کر بیٹھ گئے. ارے بھائی وہ تو ایک پولیٹیکل ایشو ہے نا، وہ تو ایک جغرافیائی ایشو ہے. ہم نے کون سی ڈپلومیٹک ایفرٹ کی ہیں؟ ان کا فیلئر ہوا تو طالبان انڈیا گئے ہیں نا. اس میں کچھ ذمہ داری اپنی بھی تو لیں. ایسے نہ کریں، آپ اپنے صوبے پہ توجہ دیں. اور خدا کے لیے دہشت گردی کا معاملہ ہے،
یہ نہ میرا معاملہ ہے، آپ کا اکیلا، ہم سب کا معاملہ ہے، سب کا معاملہ، سب کا اس پہ سانجھا معاملہ ہے سر. اس پہ سب اور غوض کریں. اور غوض کرنا چاہیے. میرا وقت ختم ہو جا رہا ہے پروگرام کے پہلے سے. کا بہت شکریہ سمر بلور صاحب، آپ سلفری چودھری صاحب، کامران مرتضیٰ صاحب، آپ نے اپنی رائے کا اظہار کیا. ویورز اب دیکھنا یہ ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. یہ تو اب پیر کو ہمیں اس کا آئیڈیا ہوگا. تب تک جو ہے وہ بہت سے اس طرح کے بیانات بھی آئیں گے اور مووز بھی ہوں گی. ظاہر بات ہے مووز اینڈ کاؤنٹر مووز. ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے. وقفے کو بتائیں گے جو اہم بڑا ایشو ہے اس پہ ہم ذرا توجہ مرکوز کریں گے. طالبان حکومت، افغان حکومت کا کے وزیر خارجہ کا دورہ بھارت، اس کے کیا اثرات ہوں گے ریجنل سطح پہ اور پاکستان کے حوالے سے. چونکہ ہمارا یہ کہنا ہے کہ انڈیا افغانستان کی زمین استعمال کر رہا ہے ہمارے خلاف. سب کچھ ایک وقفے کا وقفہ لے لیجیے. There must be no space for hate speech, discrimination or violence against any person or against any religion. Hate-driven ideologies such as India's Hindutva-driven extremism pose a danger to the entire world. While there is growing recognition of the dangers posed by Islamophobia, the imperative of effectively combating this menace can hardly be overemphasized. Pakistan welcomes the appointment of a UN Special Envoy to combat this scourge. ویلکم بیک ویورز. ہم گفتگو کریں گے افغانستان حکومت کے وزیر خارجہ امیر منتقی خان کے دورہ بھارت کے حوالے سے. آپ نے ویژولز دیکھے ہوں گے ان کی. جے شنکر جو بھارت کے وزیر خارجہ ہیں ان سے ملاقات ہوئی وفود کی سطح پر اور اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات کا بھی احاطہ کیا. پھر جو پریس کانفرنس میں کچھ یہ کنٹروورسی ضرور بنی اور راہل گاندھی جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہیں اور پریانکا گاندھی انہوں نے کہا کہ خواتین کو اس پریس کانفرنس میں نہیں بیٹھنے دیا گیا اور نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم پہ بھی نکتہ چینی کی. پاکستان کے لیے اس کے کیا ممکنہ اثرات پڑ سکتے ہیں؟ جیسے میں نے پروگرام کے شروع میں بھی کہا تھا کہ جب طالبان آئے تھے تو اس وقت بھارت نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا تھا اور پاکستان نے اس کو بہت خوشائند قرار دیا تھا. 4 ایئرز ڈاؤن دا لائن ہمارے ساتھ ان کے تعلقات جو ہیں وہ ان میں کافی دوریاں پیدا ہو گئی ہیں. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف صاحب کے بیانات آپ دیکھ لیں. کل ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس آپ کے سامنے ہے. اور بھارت کے ساتھ جب تعلقات جو ہے کشیدہ تھے اب ان کی جو قربتیں وہ بڑھ رہی ہیں. اس پہ ہم ذرا گفتگو کریں گے اور ہمیں جوائن کیا ہے آصف درانی صاحب نے. زولنگ پہ آپ پاکستان کے سفیر رہ چکے ہیں اور نمائندہ خصوصی برائے افغانستان رہ چکے ہیں. آپ کا بہت شکریہ آصف درانی صاحب. جبکہ اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کیا احمد منصور صاحب نے, نوٹڈ اینالسٹ ہیں, جرنلسٹ ہیں. آپ کا بہت شکریہ. آصف درانی صاحب, سر آپ سے میں گفتگو کا آغاز کروں گا. آپ کا تو تجربہ بھی, آپ نے تو ڈیل بھی کیا افغانستان کے ساتھ ایز اسپیشل ریپرزینٹیٹو. سر یہ کیسے چینج آف ہارٹ ہو گیا ہے کہ ہم سے دوریاں اور بھارت سے قربتیں؟ جی انور صاحب شکریہ. میرے خیال میں یہ پروسیس چل رہا تھا. اگر آپ یاد ہو اس سال جنوری میں انڈین فارن سیکرٹری متقی صاحب سے ملے تھے دبئی میں اور اس کے بعد سے پھر یہ آگے بات چل رہی تھی. اور اگرچہ انہوں نے اگست 2021 میں انڈیا نے ایمبیسی بند کر دی تھی لیکن پھر جون 2022 میں انہوں نے اسے دوبارہ کھولا اور اس میں کوٹ ان کوٹ ٹیکنیکل سٹاف بھیجا. جی, تو ٹیکنیکل سٹاف نارملی وہاں وہ جو ہے وہ را کے لوگ ہی ہیں. وہ کہنے کو دیا تھا کہ وہ اپنے جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں ان کے لیے جائیں گے. بہرحال اب جو ہے فیصلہ یہ ہوا ہے کہ وہ اس کو اپ گریڈ کر دیں گے ٹو شارٹی افیئرز لیول. اگرچہ انڈیا کی طرف سے افغانستان کی رجیم کو تقسیم کرنے کے سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. اچھا, لیکن اس کو اگر آپ ریجنل پرسپیکٹو میں دیکھیں تو یہ اچھی بات ہے. اور افغانستان ایک ساورن ملک ہے, وہ ہر ایک کے ساتھ اپنے تعلقات رکھ سکتا ہے. البتہ یہ کہ ہمارا جو کنسرن اس وقت سامنے آتا ہے کہ اگر انڈیا جو ہے وہ جس طرح سے میکنیشن کر رہا ہے, ٹی ٹی پی کو وہ فائنانس کر رہا ہے تھرو افغان پراکسیز, یا پی ایل اے کو جس طرح سے وہ فائنانس کر رہا ہے,
اس میں بھی وہ بعض گلف اسٹیٹس کے ذریعے ان کو فائنانسز مل رہے ہیں یا خود انڈیا میں ان کی جو ہے ٹریننگ ہو رہی ہے. تو وہ اپنی جگہ اس میں بھی افغانستان کا کچھ حصہ ہے جہاں تک بی ایل اے وغیرہ کو پناہ دینے کی بات ہے. جی تو یہ ایسے اوور آل سچویشن ہے. ہمیں بہرحال اس کو ڈیل کرنا ہے اور افغان طالبان کو بہرحال یہ بھی پتہ ہے کہ پاکستان کے بغیر ان کا اس طرح سے گزارا بھی نہیں ہو سکتا. وہ بہرحال ان کو پاکستان کی ضرورت رہے گی, بلکہ فار دیٹ میٹر جو بھی ڈسپنسیشن افغانستان میں رہا ہے ان کو ہمارے جغرافک اور ہمارا ایتھنک مکس اس طرح کا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے دور نہیں رہ سکتے. جی احمد منصور صاحب, واٹ وینٹ رانگ, اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں کیا وجہ بنی کہ طالبان, ظاہر بات ہے جب یہ آئے تھے تو ہم نے ان کو بڑا ویلکم کیا, اب ان کی بڑی تصاویر بھی ہیں, ویژولز بھی ہیں, ہمارے سفور منصور احمد خان صاحب وہاں موجود تھے, وہ خوشائند قرار دے رہے تھے, اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی وہاں پر موجود تھے, اب وہ انڈیا میں گئے ہیں اور وہاں بیانات دے رہے ہیں, اور جو کل ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے سوال ہوا انہوں نے اس حوالے سے کوئی جواب تو نہیں دیا, لیکن افغانستان حکومت نے بڑا مطلب اعتراض کیا ہے کہ جو کابل اور پکتیتا میں اسٹرائکس ہوئی ہیں اس حوالے سے, آپ کی کیا رائے؟ دیکھیں انوار صاحب, افغانستان اور انڈیا کے جو تعلقات ہیں, افغان جو طالبان کی رجیم ہے اس سے پہلے اگر ہم جاتے ہیں تو اس وقت بھی وہ پاکستان اسپیسیفک رہے. آپ نے دیکھا کہ وہاں کتنے انڈین جو کونسل جو خانے کھلے اور وہ پاکستان کے اگینسٹ, اور این ڈی ایس اس وقت کی اور را کا آپس میں جو گٹھ جوڑ تھا, اور ہم نے اس کے ڈوزیئر تک بھی پوری دنیا کے سامنے رکھے تھے. جب یہ افغان طالبان کے حوالے یہ ایک عبوری نظام آیا, سیٹ اپ آیا, اور پاکستان اس میں ایک سٹیک ہولڈر تھا, قطر میں, دوحہ میں, آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح یہ ارینجمنٹ سارا ہوا, اور جب پاکستان نے خوشیاں بھی کتنی منائی جب یہ اگست 2021 کی بات ہے تو, لیکن بات پھر وہی ہے کہ جو یہ مفادات ہوتے ہیں ملکوں کے اور اپنے, یہ بڑے بے رحم سے ہوتے ہیں, اور طالبان نے وہ پاکستان کے ساتھ کیا ہے جس کی ہمیں ابھی تک سمجھ بھی نہیں آ رہی, اور ہمیں اس کا افسوس بھی ہے, دکھ بھی ہے, کیونکہ پاکستان کی یہ خواہش تھی, کوشش تھی, ہم نے قربانیاں دی ہیں ایک مستحکم, خوشحال, پرامن افغانستان کے لیے. جتنی قربانیاں پاکستان نے دی ہیں اس دنیا میں کسی نے نہیں دی, اور طالبان کے آنے کے بعد یہ امید تھی کہ یہ خطہ سارا مل کے یہ آگے جائے گا. اتنی ملاقاتیں بھی ہوئی, سیف کی مذاکرات بھی ہوئے, چائنا بھی بیچ میں پڑا, پاکستان بھی. ایگزیکٹلی, میں یہی بات کرنے لگا ہوں کہ ابھی بھی جو افغانستان کی حکومت کو مستحکم کرنے کے لیے جو ایفرٹس پاکستان سفارتی سطح پہ کر چکا ہے اور کر رہا ہے, انڈیا کا تو وہ مطمع نظر ہے ہی نہیں. اب 7-8 دن کا دورہ کر رہے ہیں انڈیا کا, اس کا ایک ہی جو ان کا مقصد ہے انڈیا کا, وہ تو ہے پاکستان, کہ وہاں سے ڈی سٹیبلائز کرنا. وہ کوئی افغانستان کی آپ سمجھ لیں کہ کوئی خوشی میں یا اس کو کوئی فائدہ پہنچانے کے لیے بالکل نہیں کچھ کر رہا. افغانستان کی جو لیڈرشپ ہے, ان کے وزیر خارجہ ہیں, باقی ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بھائی یہ جو یہاں ان کو آؤ بھگت ہو رہی ہے اس کے پیچھے کیا راز کیا ہیں. لیکن وہ تو آصف درانی صاحب, میں نے امیر متقی خان صاحب کو دیکھا, وہ تو دونوں ملکوں کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات جو ہیں وہ رکھنا چاہتے ہیں. آپ کہتے ہیں کسی بھی ڈسپنسیشن افغانستان میں ہو ان کو پاکستان کی ضرورت پڑتی ہے, ضرور اتنا بڑا پورس بارڈر ہے, ہمارے کلچرل, ہمارے لنگوسٹک, ٹرائبلسٹک ریلیشن ہے ان کے ساتھ. کیا وجہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں افغانستان کے وزیر خارجہ نئی دلی میں کھڑے ہو کر کہ بھارت کے ساتھ بھی ہمارے بڑے درینہ تعلقات ہیں؟ دیکھیے, وہ تعلقات کی تاریخ تو اپنی جگہ موجود ہے, اس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. دوسرا یہ کہ ہمیں زیادہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. افغانستان بہرحال پاکستان کا ہمسایہ ملک ہے, اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ افغانستان نے آج دن تک 1947 سے ٹل ڈیٹ انڈیا کا جو کشمیر کا موقف ہے اس کی تائید نہیں کی ہے, اس نے نیوٹرل سٹانس مینٹین رکھا ہے. تو لہٰذا ہمیں اسٹریٹجیکلی سوچنا چاہیے, ہم یہ جو وقتی وہ ہیں اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے, متقی صاحب نے وہاں پہ جب پریس کانفرنس کی تو انہوں نے واگا کو جو ٹریڈ روٹ ہے اس کو انہوں نے کہا کہ یہ تینوں ملکوں کے درمیان اور خطے کے درمیان جو ہے ایک تجارتی, اس نے گزرگاہ ہے, تجارتی گزرگاہ ہے, وہ علیحدہ بات. جی, انڈیا نے آج تک پاکستان سے فارملی جو ہے ریکویسٹ نہیں کی کہ ان کو واگا سے سڑک کے راستے, زمین کے راستے جو ہے افغانستان جانے یا آگے جانے کی اجازت دی جائے. جب تک انڈیا جو ہے ڈائریکٹ نہیں کہے گا تو ہم اس پہ عمل کیسے کریں گے, کیونکہ یہ تو پھر دونوں ملکوں میں مذاکرات ہوں گے. ہمیں بھی پھر نیپال اور
भूटान या बांग्लादेश उधर एक्सेस चाहिए होगी। तो इसलिए इंडिया अभी रिलक्टेंट है, वो सिर्फ अफगानिस्तान का शोल्डर इस्तेमाल करते रहे हैं, ख्वाह वो तालिबान हो या उससे पहले अशरफ गनी या हामिद करज़ई की हुकूमत हो, वो हमेशा उनके ज़रिए से मुतालबा करवाते रहे कि हमें लैंड एक्सेस दी जाए। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अफगानिस्तान जो है इस वक्त जो तालिबान का डिस्पेंसेशन है, बहरहाल उनको जो है खित्ते में अगर अफगानिस्तान के अंदर अमन रहता है वो हमारे फ़ायदे में। ये तो हमें ये कोशिश करते रहना चाहिए कि वहाँ के जो है इक़्तिसादी हालात भी बेहतर हों, ताकि लोग वहाँ से अपने जो है नकल मकानी न करें। आप ये देख लें कि इस वक्त भी जो अफगानिस्तान इस वक्त सबसिस्टेंस लेवल पे सस्टेन कर रहा है, वो खिते के ममालिक है, उन्होंने करेंसी स्वैप और बायलैटरल ट्रेड जो बार्टर ट्रेड है उसके ज़रिए उसको सस्टेन कर रहे हैं। वरना तो अमेरिकियों ने और बाकी वेस्ट ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी कि अफगानिस्तान जो है उसके $9 बिलियन भी फ्रीज किए हुए हैं। उसके अलावा उनके बैंक्स जो हैं वो इंटरनेशनल कॉरेस्पॉन्डेंस नहीं कर सकते हैं। तो ये अफगानिस्तान को दोनों हाथ बंधे हुए हैं। हाँ, जहाँ तक TTP की बात है, उसके जो है वो अफगानिस्तान के अंदर जो है वो उसका हमें जो है वो उनसे अपने कंसर्न का इज़हार करना चाहिए। ठीक। लेकिन साथ ही साथ हमको TTP को वी हैव टू स्मोक देम आउट विद इन आवर ओन कंट्री, और ये बहुत ज़रूरी है। ये बहुत आपने हम लोग उठाया टूवर्ड्स TTP और तालिबान को हमें अलग-अलग देख कर चलना होगा, जो कि एम्बेसडर साहब का नुक्ता है, मेरे ख्याल में बड़ा वजन है उसमें। हम चल भी ऐसे ही रहे हैं। देखिए, हमने TTP के जो मामलात है अफगान हुकूमत के साथ, वो अलहदा उसको हमने खोला हुआ उस चैप्टर को, बार बार बात भी कर रहे हैं। कहते हैं वी हैव टू स्मोक देम आउट इनसाइड आवर कंट्री, एम्बेसडर साहब कह रहे हैं। वो तो करना पड़ेगा, लेकिन वहाँ देखें जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार तो अफगान हुकूमत है इस वक्त। गारंटी देनी किसने है? TTP की उन्होंने देनी है। इसलिए हम यहाँ पे जो मर्जी अपने इंटरनल इश्यूज में मामलात में यहाँ कंट्रोल कर लें, लेकिन एट द एंड हमें अफगानिस्तान ही जाना पड़ेगा। वहाँ उनके सेफ हेवन्स है, वहाँ उनकी मौजूदगी है, लीडरशिप है। वहाँ से तश्कीलें कितनी बड़ी बड़ी 100 दहशत गर्दों की जो तश्कीलें हैं वो बॉर्डर पार करके हमारे इलाकों में आ रही हैं। वो हमारे जो अफसर और जवान हैं वो शहीद हो रहे हैं। सेटल्ड एरिया यहाँ पे जिस तरीके से आप देखें कि लॉ एंड ऑर्डर सफ़र हो रहा है, तो हमें उनसे खुल के बात होनी है। लेकिन हम देखें अफगानिस्तान की हुकूमत चलाने के लिए जो उनकी मजबूरियां हैं, जो उनके इश्यूज हैं, उनके प्रॉब्लम्स हैं, हम उन्हें एड्रेस नहीं कर रहे। अगर इंडिया आता है और ट्रेड की बात करता है तो पाकिस्तान उसमें बैठेगा अफगानिस्तान के मामलात के हल के लिए, क्यों नहीं बैठेगा? लेकिन इंडिया ऐसे तो नहीं आएगा जैसे एम्बेसडर साहब ने कहा है, क्योंकि वो जब आके बात करेगा तो पाकिस्तान और इंडिया के जो दो तरफा रिलेशंस इस वक्त सफ़र हुए हैं वो पहले बीच में आएंगे, फिर कश्मीर की बात आएगी, फिर आपका वही जो मई मार्का हक हुआ है वो बीच में आएगा। पेचीदा मामलात हैं, बिल्कुल ठीक ठाक। अब सही आपने कहा। थैंक यू वेरी मच एम्बेसडर आसिफ दुरानी साहब। वक्त हमारा खत्म हो जाएगा, बहुत शुक्रिया। अहमद मंसूर, थैंक यू वेरी मच। व्यूअर्स, आपने देखा एक बहुत अहम ये इशू है, इसके बहुत से रिपरकशंस होंगे। देखना ये है कि हम किस तरह, जैसे एम्बेसडर साहब कहते हैं कि तालिबान हुकूमत को डील करते हैं, और जैसे अहमद मंसूर कह रहे हैं कि TTP को हम जो है वो आनी हाथों से निपटते हैं। प्रोग्राम सच तो में नशिस्त कैसे लगे अपने फीडबैक दीजिएगा। कल तक लिए सैयद अनवारुल हसन और सच तो के प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।